मुस्लिम लीग नून ने शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया। लीगी रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा एक्सपोर्ट की इजाजत क्यों दी गई, तहकीकात नहीं हुई। बोले नवाज शरीफ जेआईटी के सामने पेश हो सकते हैं तो इमरान खान क्यों नहीं। क्या इमरान खान शहशाह आजम है जो कमीशन के सामने पेश नहीं हो सकते। अजमा बुखारी के इमरान खान पर लफ्जी वार, इमरान खान, उस्मान बुज़दार और असद उमर रजाक दाऊद के साथ इनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए। सूबे में कोरोना वायरस के मजीद सैकड़ों अफराद में वायरस की तस्दीक हो चुकी। मरीजों की तादाद 18,455 तक जा पहुंची। लाहौर में 7,980 मरीज इस वायरस का शिकार हैं। डिप्टी सेक्रेटरी नून लीग पर भी कोरोना का वार, अताउल्ला के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट मस्बत आ गई। करंटीना मुंतकल, नून लीग का शहबाज शरीफ का भी दोबारा टेस्ट करवाने का मनसूबा। मेरा सर फख्र से बुलंद है कि मैं ऐसी फोर्स को कमांड कर रहा हूं जो कोरोना की मौजूदगी के बावजूद अपने फ़र्ज से हटी नहीं। हमारे लिए हर वक्त जो हालात हैं वो कभी भी आसान नहीं होते, हम हर वक्त मुश्किल के सामने खड़े होते हैं। कोरोना में भी हमने ये साबित किया है। आईजी पंजाब शेब दस्तगीर का ईद उल फितर पर खसूसी पैगाम, कहते हैं कोरोना में फोर्स ने फराइज की अदायगी से सर फख्र से बुलंद किया। पुलिस मुलाजमीन जानों की परवाह किए बगैर फ्रंट लाइन पर है। आज जुमतुल वदा पूरे मुल्क में मजहबी अकीदत और एहतराम से मनाया जाएगा। हुकूमत ने SOPs के तहत मसाजिद में जुमतुल वदा के इज्तिमा की इजाजत दे दी। चांद रात और ईद उल फितर पर सिक्योरिटी के कड़े इंतजाम होंगे। पुलिस हुकाम ने सिक्योरिटी इंतजाम को हतमी शक्ल दे दी। 27,000 से जायद अफसर और एहलकार तैनात किए जाएंगे। ईद की खरीदारी करने वालों के लिए अच्छी खबर, ईद उल फितर तक मार्केट्स और बाजार रात 10 बजे तक खुले रखने की इजाजत। वज़ीर आला पंजाब ने वक्त बढ़ाने की मंजूरी दे दी। ईद उल फितर पर सबसे मुनफरद नजर आने का शौक शहरियों की, बाजारों में जोरों की शॉपिंग। ख्वातीन और मर्द बच्चों को भी साथ ले आए, कोरोना वायरस के फैलने का खदशा। सूबाई वजीरे सनत नियासम इकबाल से ताजरान और सरमायाकारों की मुलाकात। कारोबारी सरगर्मियों की बहाली, SOPs पर अमल दरामद और सरमायाकारी के अमूर पर बातचीत की गई। परदेसी अपने घरों में ईद मनाएंगे, शहर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट चल पड़ी। बस अड्डों पर SOPs के खिलाफ वर्जी, बसेज और वैगन्स में भी समाजी फासले को नजरअंदाज किया जाने लगा। अपनों के साथ ईद मनाने की चाह, रेलवे स्टेशन पर भी शहरियों का रश। इंतजामिया कोरोना SOPs पर अमल दरामद करवाने में बुरी तरह नाकाम, कोरोना वायरस के फैलाव का खदशा बढ़ गया। ऑनलाइन सिस्टम में खराबी आई है और बुकिंग में वो इतना लोड नहीं उठा सक रही, इसलिए हमने अभी फैसला किया है
कि रावलपिंडी, लाहौर, कराची, मुल्तान, सखर, पिशावर और क्वेटा में टिकट बुकिंग के रिजर्वेशन की एक एक खिड़की स्टेशन के बाहर खोल दी जाए। ज्यादा बुकिंग के बायस रेलवे का ऑनलाइन सिस्टम बैठ गया। शेख रशीद का मुख्तलिफ स्टेशन पर टिकट काउंटर्स खोलने का ऐलान। शाम 5 बजे तक टिकट्स की बुकिंग की जा सकेगी। ईद उल फितर पर महंगाई का तूफान। सब्जियां और फल सब कुछ महंगा। मुर्गी का गोश्त 284 रुपए किलो तक जा पहुंचा। शहरियों को शदीद परेशानी का सामना। ضلع انتظامیہ گرہ فروشوں اور منافع خوروں کے خلاف متحرک پرائس کنٹرول کمیٹی نے رپورٹ جاری کر دی۔ گرہ فروشی پر 1,37,000 کے جرمانے، 24 مقدمات درج۔ ساڑھے 6 لاکھ سے زائد مستحقین میں 7 ارب سے زائد کی رقم تقسیم کی جا چکی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کہتے ہیں سابق ادوار میں وسائل کی بندر بانٹ کر کے حقداروں کا حق مارا گیا۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے دی مونیومنٹس آف لاہور کتاب کی رونمائی کر دی۔ صوبائی وزیر یوتھ افیئرز تیمور بھٹی نے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو کتاب پیش کی۔ وزیر اعلیٰ کا لاہور کی تاریخ پر کتاب مرتب کرنے پر آرکیالوجی حکام کی تعریف۔ صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں سے مشیر وزیر اعلیٰ عثمان کی ملاقات۔ نالج پارک کمپنی کے معاون اور اس پر غور کیا گیا۔ صوبائی وزیر نے مشیر وزیر اعلیٰ کو بریفنگ دی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی جال ساز مافیا کے خلاف ان ایکشن۔ شالیمار ٹاؤن میں معروف برانڈز کی جعلی ڈرنکس تیار کرنے والی فیکٹری پر چھاپا۔ 6,900 لیٹر جعلی ناقص ڈرنکس کو تلف کر دیا گیا۔ ایل ڈی اے کا فیروزپور روڈ ٹاؤن شپ میں آپریشن، 5 عمارتیں مسمار کر دیں۔ اے سی شالیمار کی قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی۔ 3 کروڑ مالیت کی اراضی واگزار کروائی۔ شہباز تتلا کیس۔ پولیس نے ایس ایس پی مفخر عدیل کے خلاف چالان میں تمام اعتراضات دور کر دیے۔ پولیس نے مفخر عدیل کا چالان سیشن کورٹ میں دوبارہ جمع کروا دیا۔ 12 سالہ بیٹی سے زیادتی کا الزام۔ سیشن کورٹ میں کیس کی سماعت۔ عدالت نے باپ کی درخواست ضمانت مسترد کر دی۔ ایڈیشنل سیشن جج ندیم انصاری نے درخواست ضمانت خارج کی۔ عید تعطیلات میں سیف سٹیز اتھارٹی کا آئی سی 3 سینٹر کام جاری رکھے گا۔ پولیس افسران چھٹیوں میں سیف سٹی کیمریز کی ویڈیو حاصل کر سکیں گے۔ 24 گھنٹے ویڈیو دیکھی جا سکے گی۔ لاہوریوں کے لیے خوشخبری۔ عید الفطر پر معمولی قانون شکنی پر چالان نہیں کیا جائے گا۔ سی ٹی او سید حماد عابد نے ہدایات جاری کر دیں۔ ویڈرز، ہلڑ بازی کرنے والوں کے خلاف کارروائی ضرور ہوگی۔ عید الفطر پر ٹریفک کی موثر روانی کے لیے ٹریفک پلان جاری کر دیا گیا۔ عید پر مجموعی طور پر 2,000 سے زائد وارڈنز ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ ڈویژنل افسران کی زیر نگرانی 11 ڈی ایس پیز، 120 انسپکٹرز تعینات کیے جائیں گے۔ میو اسپتال میں توڑ پھوڑ اور گارڈز پر تشدد کا معاملہ۔ پولیس نے ملوث افراد کو گرفتار کر لیا۔ ایف آئی آر بھی کٹ گئی۔ 2 روز قبل خاتون کے لواحقین نے اسپتال میں توڑ پھوڑ کی تھی۔ الخدمت فاؤنڈیشن انسانیت کی خدمت کے لیے کوشاں۔ مستحق افراد میں راشن اور عید گفٹ تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری۔ اب تک 40,000 گھرانوں میں راشن اور عید گفٹ تقسیم کیے جا چکے۔ اور 24 ستاروں کا ڈاکٹرز اور طبی عملے کو خراج تحسین۔ یہ وطن
तुम्हारा है कि वतन से नाम से नगमा जारी कर दिया। एहसन खान, किंजा, फैसल कुरैशी, अदनान सिद्दीकी और दीगर ने आवाज़ का जादू जगाया। मेरे कारवां हम, रूहे कारवां तुम, हम तो सिर्फ उनवां थे, असल दास्तां।